दिखने में छोटा सा इंसान जो बहुत बड़े बड़े दावे करता है, लेकिन हकीकत में इस इंसान के बस में कुछ भी नहीं है। इसको अल्लाह ताला की ज़ात ने मुकम्मल तौर पे अपने घेरे में रखा हुआ है। आप इसका ज़ाहिर देख लो। ज़ाहिर में अल्लाह कुरान पाक में फरमाता है कि जब 3 लोग बात करते हैं तो वहाँ पे चौथा मैं मौजूद होता हूँ। जब 5 लोग बात करते हैं तो वहाँ पे छठा मैं मौजूद होता हूँ। यानी अल्लाह ताला की ज़ात हर वक़्त आपके पास है, चाहे आप सरगोशी कर रहे हो, किसी के साथ बात कर रहे हो ना, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि मैं आपके पास होता हूँ। बातिन की बात कर लो तो अल्लाह फरमाता है कि तुम्हारे दिलों का सुकून मेरी याद में है। दिल एक तख्त है जिस पे अल्लाह ताला की ज़ात बैठती है। यानी अल्लाह ताला की ज़ात ने इंसान को ज़ाहिरी और बातिनी तौर पर मुकम्मल तौर पर अपने घेरे में रखा हुआ है। वो इसको बाहर से भी देख रहे हैं, इसको अंदर से भी देख रहे हैं। इसकी एक एक चीज़, जैसे अल्लाह फरमाता है ना, कोई पत्ता नहीं हिल सकता, तूफान भी आया हो, लेकिन हाँ मेरी अगर इजाज़त हो तो इंसान की ज़ात के ऊपर होने वाले तमाम मामलात में अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो शामिल होती है। आज की वीडियो में हम एक चीज़ समझने की कोशिश करें। यही वजह होती है कि लोग खुदा के सामने झुकते हैं, उसकी इबादत करते हैं, और वो अपने बंदू को अता करता है क्योंकि वो इनसे प्यार करता है। आज की वीडियो में हम एक चीज़ समझने की कोशिश करेंगे कि जब अल्लाह ताला की ज़ात किसी की आरज़ू को पूरा करता है, एक मिसाल ले लेंगे, कोई शख्स है जिसके लिए आप दुआ मांगते हैं कि अल्लाह इसे मेरी ज़िंदगी में भेज, तो जब अल्लाह ताला की ज़ात आपको वो अता करेगी तो बहुत बड़े बड़े साइंस, बहुत बड़ी बड़ी निशानियां ज़ाहिर होंगी। ये याद रखना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ये शान है, ये शेवा है कि जब वो कार तकदीर में इन्वॉल्व होता है तो वो लोगों को बताता है। वो अपनी आयत भी उतारते हैं, उसकी आयत भी एक निशानी है। उसने इस कायनात को एक तरतीब के साथ बनाया, वो भी एक निशानी है। तो बहुत बड़े बड़े साइंस जो है ना वो ज़ाहिर होते हैं जब अल्लाह ताला की ज़ात आपको कुछ भी अता करती है। सबसे पहले और सबसे बड़ा साइन, अगर आपकी तकदीर में अल्लाह ताला की ज़ात ने किसी को लिखा हुआ है, सबसे पहले देखो, उस रोज, जिस रोज आप पे अल्लाह की रहमत बरसेगी ना, उस रात के बाद जब नया सवेरा होगा तो आपकी सोच मुकम्मल तौर पे चेंज हो जाएगी। आप खुद को बदला हुआ पाओगे, आपका कल्ब सुकून में होगा, आपका दिल इत्मीनान में होगा, आपकी खाल नरम हो चुकी होगी। इस दुनिया को आप अलग नजरिए से देखोगे। मुकम्मल जैसे बंदा सुकून में होता है ना, इस तरीके से इंसान उठता है। इंसान की सोच बदल चुकी होती है। ये पहली बहुत बड़ी निशानी है कि इंसान के अंदर चेंज आता है। आप ये फील करोगे, जिस बंदे पे ये रहमत होती है ना, ये फील करेगा कि मेरे अंदर कुछ हो रहा है, कुछ चेंज आया है। नंबर 2, आपके पास इर्द गिर्द जो लोग हैं ना, उनके रवैयों में भी आप तब्दीली देखोगे। अल्लाह की जब रहमत बरसती है ना तो वो वाज़िया साइन देती है। लोगों के रवैये आप तब्दील देखोगे। ऐसे लोग जो दिल में आपके लिए कदूरत रखते थे ना, नफरत रखते थे, उनके अंदर भी आप ये चेंजिंग महसूस करोगे। लोगों के बारे में आपकी राय भी चेंज हो जाएगी। ये एक बहुत बड़ा साइन है, बहुत बड़ी तब्दीली है कि अगर लोगों का रवैया आपके साथ तब्दील होता जा रहा है और आपने कुछ किया भी नहीं होता, तो ये अल्लाह की रहमत और करम की निशानी है। ये ज़रूर होता है, याद रखना। अल्लाह का करम कभी बगैर निशानी के नहीं आया। वो जब करम करता है ना तो इंसान को पता चल जाता है। इंसान और अल्लाह ताला की ज़ात का इतना गहरा रिश्ता है, इंसान की सोल फील कर जाती है, पता चल जाता है। तीसरी एक बहुत बड़ी निशानी है, आपको ख्वाब बड़े अच्छे आएंगे। ऐसे ख्वाब आएंगे जो माने हेज ख्वाब होंगे और जिसमें भलाई छुपी होगी। मिसाल के तौर पर, जैसे कोई बंजर ज़मीन आप देखते हो, उसके ऊपर बरसात हो रही है, तो इसका क्या मतलब हुआ कि अनकरीब इस बरसात की वजह से ज़मीन में से सब्ज़ा उगेगा, दरख्त बनेंगे, फल लगेंगे, फूल लगेंगे। मतलब अल्लाह ताला की ज़ात आपकी आरज़ू को देर बाद पूरा करने वाला है। उसके अलावा आप सरसब्ज़ बागात देखो, इस तरह की बहुत से ख्वाब हैं जिनकी ताबीरें अच्छी होती हैं। इस तरह के माने हेज़ ख्वाब जो है ना, वो इंसान को आना शुरू हो जाते हैं। ये तीसरी बहुत बड़ी निशानी है। चौथी, देखो, छोटे छोटे मोर्चे आना शुरू हो जाएंगे। छोटे छोटे मोर्चे से क्या मुराद है? आप कभी तसव्वुफ या स्पिरिचुअलिटी को पढ़ो ना, तो आपको इस चीज़ के मुताल्लिक पता होगा कि इंसान बाद औक़ात ऐसी कैफियत में चला जाता है, इंसान के ऊपर ऐसी कंडीशन तारी हो जाती है कि इंसान जो सोच रहा होता है ना, वो मैनिफेस्टो के सामने आ जाता है। मतलब कि छोटे छोटे मोर्चे ऐसे होंगे कि कोई आप चीज़ सोचोगे कि ऐसा होना चाहिए, छोटे छोटे काम आप सोचते हो, अगले दिन आप देखो कि वैसा हो गया। कुछ ख्वाब आप देखते हो, कुछ ऐसा देखते हो, कोई मेहमान आ रहा है आपके घर में, सुबह आप उठते हो देखते हो वो घर में आ जाता है। कुछ भी ऐसा अल्लाह ताला की ज़ात आपको बार बार दिखाएगी। जब अल्लाह ताला की ज़ात की रहमत बरसती है ना, तो इंसान के साथ ये छोटे छोटे मोर्चे होना शुरू हो जाते हैं, जो बहुत बड़ा साइन होते हैं। आपकी बातें सच होना शुरू हो जाती है। बाद बात आप कोई बात ऐसी करते हो जो आप मुंह से निकालते हो वो तीर हो जाती है, सीधी ठक, बिल्कुल वैसे ही हो जाता है जैसा आपने सोचा होता है या आप बोल रहे होते हो। ये अल्लाह ताला की ज़ात आपको इशारा दे रही होती है कि तेरे ऊपर मेरी एक खास निगाह है, तेरी हर आरज़ू में पूरी करने वाला हूँ, तुझ पे मैं रहमत बरसने वाली है मेरी, और जिस शख्स को तू मुझसे मांग रहा है ना, वो तेरी ज़िंदगी में आने वाला है। उसके बाद पांचवी एक बहुत बड़ी निशानी है, अल्लाह ताला की ज़ात का जब करम होता है ना, तो वो डायरेक्ट दिल पे होता है। ये याद रखना, अल्लाह ताला की ज़ात का आपके दिमाग नहीं, आपके दिल से ताल्लुक है। तो आपका दिल सुकून में चला जाएगा। अल्लाह फरमाता है ना कि मेरी याद में सुकूनत है, तो आपका दिल जो है वो सुकून में चला जाएगा और अल्लाह की इबादत करने का आपको दिल करेगा।
اندر سے آپ کا دل کرے گا کہ میں اللہ کے پاس بیٹھوں، اللہ کے ساتھ بیٹھوں، اس کے ساتھ بات کروں، کیونکہ آپ سکون میں اس وقت، جب انسان سکون میں ہوتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ کی ذات کی رحمت برس رہی ہوتی ہے، پھر انسان کا عبادت کرنے کا طریقہ کار بھی بدل جاتا ہے، انسان اللہ کے ساتھ بیٹھ کے باتیں کرتا ہے، اس کا رویہ بدل جاتا ہے۔ چھٹی ایک بہت بڑی نشانی، انسان اپنی روح کی آواز کو سننا شروع کر دیتا ہے، فیل کرنا شروع کر دیتا ہے۔ انسان کے دو روپ ہے نا، ظاہر اور باطن، تو انسان اپنی روح میں سے یہ چیز فیل کرتا ہے کہ کچھ ہونے والا ہے، کچھ اچھا ہونے والا ہے، کچھ برا ہونے والا ہے۔ جیسے انسان بھانپ نہیں چاہتا چیزوں کو، انسان کے اندر جو ہے نا وہ آبزرو کرنے کی جو پاور ہے نا، وہ ایک نارمل سی بات جو آپ سنتے ہو نا، اس کے اندر سے آپ اس کی گہرائی کو سمجھ جاتے ہو۔ کوئی منافق بندہ سامنے آتا ہے نا، تو آپ اس کے اندر چھپے ہوئے منافق بندے کو سمجھ جاؤ گے۔ آپ کے اندر ایک ابیلٹی پیدا ہوگی کہ آپ اپنی سول کی آواز کو سننا شروع کر دو گے۔ سول کلام کرتی ہے، اس کے لیے آپ خاموش ہوتے ہو۔ جب آپ خاموش ہوتے ہو تو آپ اپنے اندر سے یہ فیل کرتے ہو۔ یہ بہت بڑا سائن ہے کہ اللہ کا جس پہ رحمت برستا ہے نا، اس کے اندر سے جو اس کا سول ہوتا ہے، اس کا رابطہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ بحال ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کے ذریعے انسان کی زندگی میں معجزے بھی ہوتے ہیں۔ ساتواں، دیکھو یہ بہت بڑا سائن ہے جو میں بات کرنے لگا، انسان کو اپنے وجود سے مہک آئے گی، خوشبو آئے گی آپ اپنے وجود سے۔ کیوں آئے گی؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات کی جب رحمت برستی ہے نا، تو انسان کی سول ورد کرتی ہے، ذکر اعظم میں وہ مبتلا ہو جاتی ہے۔ جب انسان سکون میں ہوتا ہے تو یہی سمجھ لو کہ اس وقت سول ذکر کرتی ہے۔ انسان سکون نہیں پاتا اللہ کی یاد کے بغیر، تو آپ کی سول جب ذکر کرتی ہے نا، انسان کا قلب جو ہے نا وہ سکون میں جاتا ہے، اور اس کی ایک مہک محسوس ہوتی ہے۔ آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ بہت سے لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ میں رات کو اٹھا یا میں اٹھی رات کو، تو میں نے دیکھا کہ باہر سے جو ہے نا مہک آ رہی ہے، بہت زیادہ گلاب کی خوشبو آ رہی ہے، موتیا کی خوشبو آ رہی ہے۔ اس وقت کیا ہوتا ہے؟ اس وقت کوئی پاکیزہ روح یا پاکیزہ بندہ اللہ کا آپ کے قریب سے یا آپ کے علاقے سے گزرتا ہے۔ جب وہ آپ کے علاقے سے گزر کے جاتا ہے نا، تو اس پاکیزہ سول کا ذکر اتنا لذیذ ہوتا ہے کہ اس کی خوشبو ارد پھیل جاتی ہے، اور بہت سے لوگ جو اللہ تعالیٰ کی ذات کے پسندیدہ لوگ ہیں نا، اس مہک کو پھر فیل کرتے ہیں۔ وہی والی مہک آپ کو اپنی ذات سے آئے گی۔ یہ اللہ تعالیٰ کی ذات کی رحمت کی بہت بڑی نشانی ہے کہ انسان اپنے وجود میں مہک محسوس کرتا ہے۔ یہ 7 سائنز ہیں ایسے جو اس وقت ظاہر ہوں گے جب اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے نا آپ پہ کرم کرتی ہے، آپ پہ رحمت برساتی ہے، اور آپ کی دلی تمنا ہوتی ہے نا کسی بھی شخص کے بارے میں کہ یہ شخص مجھے مل جائے، یا کوئی بھی آپ کی آرزو ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ کی ذات سمجھ لینا کہ آپ کے جو ہے نا وہ قریب ہو رہا ہے اور آپ کی آرزو کو پورا کرنے والا ہے۔ اور یہ شیوہ خدا بندی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات جب بھی اپنے بندے پہ کرم کرتا ہے تو اس کے اور اس کے بندے کا رابطہ بحال ہو جاتا ہے۔ وہ مولا علی علیہ السلام کے اینڈ پہ میں بات کرتا ہوں نا، مولا علی علیہ السلام کے پاس ایک بندہ آیا، آگے اس نے پوچھا کہ اے مولا، کہ میں نے دیکھا کہ ایک بندہ بار بار بات کر رہا ہے کہ میں نے 40 روز بعد مر جانا ہے، وہ 40 روز بعد مر گیا، یہ کیسے ہوگا؟ تو مولا نے فرمایا کہ عالم ملکوت اور عالم خلق کے درمیان اللہ نے ایسی چیزوں کو خائف کیا ہوا ہے جو انسان کو باخبر کرتی ہیں کہ تجھ پہ کوئی مصیبت آنے والی ہے، تجھ پہ کوئی نفع آنے والا ہے، تجھ پہ کوئی نقصان آنے والا ہے۔ اسی وجہ سے انسان خواب دیکھتا ہے، خواب سے انسان آگاہ ہو جاتا ہے۔ تو یہ 7 سائنز اگر آپ کو مل رہے ہیں نا، تو یاد رکھنا اللہ تعالیٰ کی ذات کی نگاہ کے نیچے آپ آ چکے، اور کسی بھی وقت اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کی دعا کو قبول کرے گی اور آپ کی زندگی میں وہ شخص لوٹ آئے گا۔ اور ایک بات اینڈ پہ ضرور میں کرتا ہوں، وہی آئے گا جو اللہ کو پسند ہوگا۔ یہ شہوت بری محبت، یہ پلیت محبت، یہ جسمانی خواہشوں والے کا ذکر نہیں ہے، میں بات کر رہا ہوں ٹوین فلیم کی، جس میں پاکیزہ سول کا کنیکشن ہوتا ہے، جس میں کوئی یہ جو ہے نا وہ دنیا اور شہوت نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے، آج کے لیے اتنا ہی، جزاک اللہ خیر۔